अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में हुआ तव्हांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि कंदासीं सुप्रीम कोर्ट जे फ़ैसिले खां पोइ जी जेकी सूरत हाल उन बाबति, मियां नवाज़ शरीफ़ जी जेकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उन जे बाबति बि, ऐं हाणे ॻाल्हि इहा बि ज़रूरु कई वेंदी त पंजाब जा इलेक्शन थींदा या न थींदा, छाकाणि त हुकूमत पारां सुप्रीम कोर्ट जे फ़ैसिले खे मुस्तरद कयो वियो आहे ऐं सुप्रीम कोर्ट जो इहो फ़ैसिलो अची चुको आहे त 14 मई ते चूंडूं थींदियूं। इन सॼी चिकनाण खां पोइ हिकु तासुर त साम्हूं अची चुको आहे त हाणे सुप्रीम कोर्ट ऐं हुकूमत आमो साम्हूं थी वियूं आहिनि। इन ॿिनि अदालतुनि जो आमो साम्हूं अचणु मुस्तक़बिल में कहिड़े ख़तरे जी निशानियुनि जे तौर ते साम्हूं अची रहियो आहे, इन सॼे मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु असां सां गॾु जेकी शख़्सियत मौजूदु आहे उन्हनि जा ॿिनि मामले हवाले सां वॾो अहम तालुक़ु आहे। हिकु त सीनियर सियासतदान आहिनि, इहे तमामु दौर ॾिसी चुका आहिनि, सभु शयूं ॾिसी चुका आहिनि, चाहे मुशर्रफ वारो दौर हुजे या हिन वक़्त जा जेके पॉलिटिक्स जा जेके दौर हली रहिया मामला हली रहिया आहिनि, वॾी गहरी नज़र था रखनि। ऐं PMLN जा सीनियर तरीन अॻुवान आहिनि, सदीक़ुल फारूक साहब अॼु असां सां गॾु मौजूदु हूंदा। उन सां इन सॼे मामले ते गुफ़्तगू कंदासीं, इन सॼी सियासी सूरत हाल ते उन्हनि जो मौक़िफ़ मालूम कंदासीं। सदीक़ साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना बहुत शुक्रिया मुदस्सिर साहब, बड़ी नवाजिश। थैंक यू सदीक़ साहब। सबसे पहले क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, 3 रुकनी बेंच का फैसला, हुकूमत ने मानने से भी इनकार कर दिया, हुकूमत ने कहा हम नहीं मानेंगे। नवाज शरीफ साहब ने भी ऑप्शन दे दिए कि जुडिशल काउंसिल में जाएं, ये करें, ये ना माने, तस्लीम ना करें, क्योंकि अक्सरियत राय से फैसला नहीं है। लेकिन एक आम आदमी तो सोचता है ना कि भी जज तो जज है ना, चाहे वो 1 का फैसला हो या 3 का। इसकी थोड़ी डेफिनेशन, थोड़ी वजाहत हो जाए तो नाजरीन के लिए, थोड़ी समझ के लिए, कि 3 का नहीं मानना, 14 का मानना, 17 का मानना, इसमें क्या वजाहत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुदस्सिर साहब, पहले तो आइन में सुप्रीम कोर्ट का कहा गया, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह फेडरल गवर्नमेंट, पहले ये होता था कि वज़ीर आज़म साहब फैसले करते थे तो फेडरल गवर्नमेंट समझा जाता। जी हाँ, बिल्कुल। लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट ने ही मुस्तफ़ा इम्पैक्स केस में ये करार दिया कि फेडरल गवर्नमेंट, वज़ीर आज़म साहब और उनकी काबीना इकट्ठी है, अकेले वज़ीर आज़म नहीं है। इसी तरह से ये सुप्रीम कोर्ट है, सारे जजेस। अच्छा, काबीना में तो फिर ये होता है कि वज़ीर आज़म के बराबर कैबिनेट मेंबर नहीं होते, ये तो सारे ब्रदर जजेस बराबर है। सिर्फ चीफ जस्टिस का एक इंतज़ामी इख्तियार होता है, बाकी अपने दर्जे रुतबे के लिहाज से सब बराबर है, और इन्हें ब्रदर, भाई जजेस कहते हैं। अब आपने कहा, सवाल पूछा कि लोगों के ज़हन में ये है कि जज तो जज है, एक भी हो तो फैसला जो दे। अब मामलात की नौइयत है कि कोई मामला कितना अहम है या अहम नहीं है, आम मामला है। तो यही जज साहब जो है, चीफ जस्टिस साहब, इन्होंने इस मामले को सुनने के लिए 9 रुकनी बेंच बनाया ना, 9 रुकनी बेंच। 2 ने एतराज़ किया। उसमें चूंकि 2 जजेस पर बहुत ज़्यादा एतराज़ात थे, एजाजुल एहसन साहब पर और दूसरे थे अपना अली अकबर नकवी साहब, उनके ख़िलाफ़ तो बहुत ज़्यादा रेफरेंसेस आ गए, उनकी ऑडियो लीक्स आ गई कि वो बातें कर रहे हैं, और एक मुल्ज़िम को उन्होंने अपने घर में बिठाया हुआ है। तो उन पे इतने इतराज़ात थे कि वो अंग्रेज़ी में कहते हैं रिक्यूज़ कर गए, यानी उन्होंने अपने आप को अलहदा कर लिया कि ठीक है जी, हम नहीं बैठते। अब फिर रह गए 7 जजेस। अब उसमें चीफ जस्टिस साहब को ये ख़तरा लाक हुआ कि जो उन्होंने एक तवाज़ुन अपने हक़ में बनाया था, ये तो तवाज़ुन ख़त्म हो गया, ये तो फ़ैसला जो है मेरी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं होगा। तो उन्होंने 2 को अलग कर दिया। आपने कहा उनकी ख्वाहिश के मुताबिक, बिल्कुल मैं कह रहा हूँ। आप कह रहे बायस है? बिल्कुल बायस्ड। मैं अभी आगे आपको बताता हूँ। उन 2 जजेस को उन्होंने फारिग कर दिया, पीछे रह गए 5। 9 जजेस से 7, 7 से 5, 5 से फिर एक जज साहब जो है
انہوں نے کہا میں نہیں بیٹھتا. پیچھے رہ گئے 4 میں سے پھر منظور خیل صاحب نے کہا میں بھی نہیں بیٹھتا. اب جو فیصلہ چیف جسٹس صاحب کی عقل، شعور اور ان کے حساب میں 9 ججز نے جو فیصلہ دینا تھا وہ 9 سے اب 3 پہ آ گیا. صحیح. آپ نے بڑی تفصیلی طور پہ بات کی. اس سے ہم یوں نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ 3 رکنی جو بینچ ہو جو بھی ہو اس کے فیصلے پہ اعتراض ہے، یا صرف چیف جسٹس جس بینچ میں 3 رکنی میں اس پہ اعتراض ہے؟ ابھی تو اس 3 رکنی بینچ پہ مزید بھی میں آپ سے عرض کر دوں، یعنی ایک تو پھر اعجاز الاحسن صاحب اس کے ممبر بن گئے، جنہوں نے پہلے ریکیوز کیا تھا الگ ہو گئے تھے. جب یہ الگ ہو گئے تھے تو پھر اس میں کیوں ڈالا؟ اس وقت وہ 9 رکنی بینچ کے انہوں نے کہا میں نہیں سنتا چونکہ مجھ پر اعتراضات بہت ہیں. وہ اعتراضات قائم ہیں ابھی، وہ ختم نہیں ہوئے. مطلب لبے لباب یہ ہے کہ چیف جسٹس پہ اعتراض ہے، بنیادی اعتراض، اصل ڈیسیجن میکر، فیصلہ کریٹ کرنا سارا چیف جسٹس پہ اعتراض ہے. بنیادی اعتراض جو ہے چیف جسٹس پہ اب ایک طرف رکھے. آخر چیف جسٹس صاحب نے فل کورٹ میں بیٹھنا ہے، وہ نہ بیٹھے تو ان کی اچھی بات ہے، لیکن فل کورٹ میں تو کسی کی پسند ناپسند کی بات نہیں ہے نا. لیکن پی ٹی آئی والے کہتے ہیں نا کہ یہ وہی چیف جسٹس ہے نا جس نے عدم اعتماد کے لیے فیصلہ پی ایم ایل این کے حق میں دیا تھا، پھر اس وقت والا فیصلہ بھی انکار کر دیا. اس میں ایک بات نہیں ہے، اس میں بہت باتیں ہیں. اس وقت جس طرح سے کھلی آئین کی خلاف ورزی اور دھجیاں، صدیق صاحب باعث اگر ہونا ہو تو پھر وہ مکمل باعث ہو، مطلب اس وقت تو باعث نہیں تھے اب باعث ہیں، یہ تو کہانی سمجھ سے باہر اب ہے. میں جواب دے لوں. جی جی. اب موقع کی مناسبت ہوتی ہے، ایک ایسا موقع آ جاتا ہے جہاں آپ بائسڈ ہونے کے باوجود آپ کو اپنی کریڈیبلٹی بنانے کے لیے انڈیپینڈنٹ ہونا پڑتا ہے. اب دیکھیں ڈپٹی اسپیکر اس نے تحریک عدم اعتماد کو آئین کے آرٹیکل کی خود ہی تشریح کرتے ہوئے ریجیکٹ کر دیا، رولنگ دے دی. اب آئین کی تشریح صرف سپریم کورٹ کر سکتی ہے، اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر نہیں کر سکتے. وہ ہاؤس چلانے میں اپنی رولنگ دے سکتے ہیں. تو انہوں نے تشریح کر دی نا، سپریم کورٹ نے تشریح کر دی، آپ کے حق میں فیصلہ اب دے دیا. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ فیصلہ کیوں آیا. آپ کا جو سوال یہ ہے نا، میں وہاں پہنچ رہا ہوں کہ چونکہ ڈپٹی اسپیکر نے بغیر استحقاق کے ایک تو سپریم کورٹ کا حق استعمال کیا جو وہ نہیں کر سکتا تھا، ایک عدم اعتماد کی تحریک آ جائے تو اسے ریجیکٹ نہیں کر سکتا، اس پہ ووٹنگ ہونی ہے، وہ بھی ریجیکٹ کر دیا. اب یہ اتنی آئین کی کھلی خلاف ورزی تھی کہ اس پہ جج نام کا کوئی بھی آدمی اس حد تک باعث نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ کہے ٹھیک اس پہ سزا ہو سکتی تھی قاسم سوری صاحب کو اگر آپ کہنا اتنا انہوں نے. اب میں اس پہ آتا ہوں کہ جب انہوں نے یہ فیصلہ دے دیا کہ اس میں قاسم سوری، وزیر اعظم اس وقت کا عمران خان اور صدر عارف علوی، ان تینوں نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے تو اس پہ پھر سزا ہونی چاہیے تھی. وہ کس کا اختیار تھا؟ مطلب آپ لوگ سپریم درخواست کورٹ کا جاتے یا اختیار سپریم کورٹ خود فیصلہ دے جب دے؟ سپریم کورٹ نے سو موٹو لے لیا تھا تو اس کو بھی شامل اس میں بھی یہ فیصلے میں یہ نکات بھی شامل کر دیتے کہ ان کو یہ سزا ملنی چاہیے. نہیں، الگ وہی بینچ جو ہے 5 رکنی بینچ وہی اس پہ الگ ان کو بلاتا اور کہتا کہ آپ نے یہ خلاف ورزی. آپ نہیں سمجھتے اس حکومت کی سستی ہے کہ اتنی بڑی آئین کی خلاف ورزی ہوئی، آپ لوگوں نے خاموشی اختیار کی، آپ نے پرسیو کیوں نہیں کیا؟ بہت سی چیزوں پہ ہم پرسو کر کے بھی ہمیں انصاف نہیں ملا. نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا ہوا پاناما والے معاملے پہ نا، دیکھیں یہ دنیا کی تاریخ میں غالباً یہ پاکستان کی عدلیہ نے یہ کیا کہ نیچے کی تمام عدالتوں کا اختیار اپنے پاس لے لیا، سب عدالتوں کو فارغ کر دیا. انصاف دیا نا، وہ کہتے ہیں نواز شریف صاحب کو علاج کی اجازت دی تو انصاف ہو گیا نا. یہ انصاف ہے؟ اجازت دینا بھی تو نہ یہ انصاف ہے. ان کی وزارت عظمیٰ ختم کی، ان کے لیے مانیٹرنگ جج بنا دی، بٹھا دیا، وہ بیٹھ گیا کہ ہاں اتنے دن میں فیصلہ کرو، اب اتنے دن میں کرو، اب اتنے یعنی عدالتوں کو انہوں نے
अपने हाथ में ले लिया और उनको आज़ादी से काम करने का मौका ही नहीं दिया। और वो वजीर आज़म, वैसे वो बैक एंड पे कौन था? जी बैक एंड पे कौन था ये सारी चीजें करने वाला? आप कह रहे हैं ना चीफ जस्टिस अकेले तो नहीं कर सकता। अब तो बाजवा साहब ने और उन सब ने बता दिया अच्छा, कि वो बाजवा साहब यानी एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया मतलब मिलके बाजवा साहब थे खुद? बाजवा साहब भी थे और बाजवा साहब से पहले ये सारा मामला, ये अब आपने सुना होगा कि प्रोजेक्ट इमरान, तो ये कब से शुरू हुआ? अब तो बाजवा साहब तो चीफ जैसे और चीफ आर्मी चीफ उनका रोल था इसमें, बहुत बड़ा रोल था। तो फिर इस हुकूमत का आईनी कानूनी जाती इखलाकी हक नहीं बनता कि उनको इस गफलत पे आर्टिकल 6 के तहत सजा दी जाए? आर्टिकल 6 तो एब्रोगेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन होता है। ये कौन सा कानून लागू होता है वैसे? हर सियासी वर्कर, अक्सर अखबार नवीस और लोग, बात होती है तो आर्टिकल 6, क्योंकि कहा यह जाता है ना कि इसको आइन की गद्दारी की है, आइन की खिलाफ वर्जी की है, आइन की मुदाखलत की है, तो उसको आर्टिकल 6 की सजा दी जाए, जो आम उर्फ आम में हमें। बिल्कुल नहीं, ये उर्फ आम से काम नहीं चलेगा। चलिए आप बता दें कौन सी सजा लागू होती है इस तरह की? आर्टिकल 6 एक खास आर्टिकल है और वो आइन को एब्रोगेट का मतलब है आइन को तोड़ना, ख़त्म करना, तोड़ देना, और आइनी हुकूमत की जगह गैर आइनी हुकूमत कायम कर लेना, और या आइन तोड़ने की साजिश करना, उसमें शामिल होना। हेल्ड इन अबेंस, आइन को उठा के एक तरफ रख के अपनी हुकूमत कायम कर लेना। ये मैं पढ़ के सुना देता, लेकिन ये बात इतनी है। अब आ जाता है किसी आर्टिकल की खिलाफ वर्जी, तो इस पे जो बेहतरीन जजमेंट दे सकता है वो सुप्रीम कोर्ट है। फारूक साहब ब्रेक लेंगे, लेकिन वैसे आप ब्रेक से जाने से पहले आप मेरा ख्याल पहले PMLN के लीडर हैं जो बाजवा साहब की इस गफलत पे पॉइंट आउट कर रहे हैं और सजा की भी बात कर रहे हैं, तो इस पे थोड़ी सी बात करेंगे ब्रेक के बाद गुफ्तगू सिलसिले जारी रखना। ब्रेक का बटन ब्रेक का सिद्दीक फारूक साहब से गालबोजी सिलसिले के जारी रखना थे।